वही अपनी आवाज कौन जाती मैडम जी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल है नमाज के जरिए। आज हम सबक नंबर 16A पढ़ेंगे और फिर उसके बाद 16B पढ़ेंगे इंशाल्लाह। 16A में पढ़ना है सूरतुल काफिरून का तर्जुमा, और 16B में हम ग्रामर वाले हिस्से में फेले अमर और नहीं की ही प्रैक्टिस करेंगे। ये आपने पिछली क्लास में ये कॉन्सेप्ट सीखा था। आज फिर हम इसी पे प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। आखिर पे होगा नुक्ता तालीम या शौक। पूरी क्लास में आपने सिर्फ 8 लफ्ज सीखने हैं, सिर्फ 8 लफ्ज, और ये 8 लफ्ज कुरान में 1031 दफा आए हैं। इस तरह जब इंशाल्लाह हम ये क्लास मुकम्मल कर लेंगे तो उस वक्त तक हम पहली क्लास से 16वीं क्लास तक सीख चुके होंगे 194 लफ्ज। हम्म ये 194 लफ्ज जो हैं वो कुरान में 38,532 दफा आए हैं। और आप सबको मालूम है कि ये 194 वाला जो हमारा टारगेट है ना, जो आज 194 तक पहुंचा है, ये असल में 232 हमने सीखने हैं। कुल अल्फाज कितने सीखने हैं? 232। उसमें से 194 इंशाल्लाह आज पूरे हो जाएंगे। और वो जो 232 अल्फाज मैं कह रही हूँ वो कुरान में 41,111 दफा आए हैं। तो आपने गौर तो किया होगा कि पहली क्लास में हमें ये हमारी जो अल्फाज मैनी की बैटरी थी ये जीरो पे थी। ये बढ़ते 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 अब देखिए आज इंशाल्लाह 38,532 तक जाएगी। ठीक है, तो ऐसे ही आप सीखते रहेंगे और इंशाल्लाह आप 41,000 से ज्यादा अल्फाज सीख जाएंगे, जो कुरान का 50% है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे ये आपके वो फेवरेट रिमाइंडर्स हैं, साथ होमवर्क का रिमाइंडर है। अब तक आपको जुबानी याद हो गया होगा, हम हर क्लास में 2 दफा ये रिमाइंडर आपको देते हैं। आपने तिलावत करनी है कि और आपने स्टडी करनी है, देख कर पढ़ना है, आपने वीडियो देखनी सुननी है, अपने साथी से सवाल करना है, नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत किया करें। ये आपके रोज करने वाले काम हैं, ठीक है। हम कोर्स कर रहे हैं या नहीं कर रहे, इसे अपना हिस्सा बना लें अपनी रूटीन का, कि आपने ये काम करने हैं। आप मुंतखब हैं, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को नज़रअंदाज मत कीजिए। आपने अल्हम्दुलिल्लाह क्लास 1 से लेके आप आज 16वीं क्लास में बैठे हुए हैं और मुस्तकिल आप क्लासेस ले रहे हैं, मुस्तकिल आप कुरान के असबाक सीख रहे हैं। आज इंशाल्लाह जो अल्फाज आप सीखेंगे उससे आप कुरान के 38,000 अल्फाज को समझ जाएंगे। तो आपको लगता है कि ये सब हादसा है? नहीं, अल्लाह ताला ने वाकई आपको मुंतखब किया हुआ है। रब्बी ज़िदनी इल्मा वाली दुआ ज़रूर पढ़े कि हम कुछ भी अल्लाह की मदद के बगैर नहीं कर सकते। तो अल्लाह हमारे इल्म में इजाफा करे। और ये भी दुआ किया करें कि ए अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद कीजिए। हम सब मिलकर जो बैठे होते हैं, हम सब पे अल्लाह ताला की रहमत का साया हो और हम अच्छे से अच्छा सीख सकें। पॉकेट बुक का रिमाइंडर, ये एक छोटा सा खूबसूरत सा कार्ड आपके पास होता है, इसे हर वक्त अपने पास रखा करें। दिन में इसे बार बार निकाल कर पढ़ा करें, देखा करें। बस देख कर बार बार पढ़ने से ही आपको कुरान के 232 लफ्ज, जो कुरान में 41,000 से ज्यादा दफा हैं, आपको याद हो जाएंगे इंशाल्लाह। आज का सबक देख लेते हैं। आप में से कोई इसकी तिलावत करे, या अच्छा मुझे एक ट्राई कर लेने दें। मैं आज हम ना इस पे रिकॉर्डिंग पे, मुझे नहीं पता आपको आवाज आई है या नहीं आई। तिलावत हो रही थी इसी सूरत की, आवाज आई थी किसी को? मैम आई है आवाज। जी हाँ, मैम आई थी। ठीक है। तो इन्होंने तो ये कारी साहब की तिलावत तो वैसे भी बहुत अच्छी है ना, सारी दुनिया में ये बहुत सुनी जाती है इनकी तिलावत।
तो आप इसको सुने, पढ़े और आज इसको सीखें भी। पहले हम इसका तारुफ देख लेते हैं सूरतुल काफिरून का। क्या तारुफ है? ये मक्की सूरत है, यानी मक्का में नाजिल हुई थी। और उस वक्त नाजिल हुई थी जब मक्का के मुशरिकीन ने ये देखा कि इस्लाम तो फैलता जा रहा, तो उन्हें महसूस हुआ कि अब तो हमारे दीन को खतरा है, हमारा दीन कमजोर होता जा रहा है, इस्लाम फैलता जा रहा है। उन्होंने उस फैलाव को रोकने के लिए आपस में पहले मीटिंग की कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम किस तरह उनके साथ कोई मुआहिदा, कोई उनको पेशकश कर सकते हैं कि उन्हें कहा जाए, समझाया जाए कि भाई तुम अपने इस दीन की तबलीग रोक दो। तो उन्होंने आपस में मशवरा करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता है क्या पेशकश की? ये जो लिखी हुई, उन्होंने कहा कि 1 साल मुशरिकीन सिर्फ एक खुदा की इबादत करें, यानी मोहम्मद के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की इबादत करें, और किसी की इबादत नहीं करेंगे। लेकिन अगला साल जैसे ही आएगा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी जो हैं वो अपने अल्लाह के साथ साथ दूसरे बुतों की भी पूजा करेंगे। तो आपका क्या ख्याल है, ये मानने वाली बात थी? शिरक तो किसी सूरत नहीं कबूल ना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो पेशकश है वो ठुकरा दी, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये वाली सूरत नाजिल कर दी और इस सूरत में बिल्कुल साफ जवाब दे दिया कि अकीदा और ईमान के मामले में किसी मसलहत की गुंजाइश नहीं है। अब हम ये देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी में इस सूरत को किस तरह से अप्लाई करते थे, वैसे ही हमने भी करना है। और वो ये है कि आपका रोज का तरीका ये था कि आप फजर और मगरिब की, जो फजर की नमाज में भी 2 सुन्नत होते हैं, है ना, मगरिब की नमाज में भी सुन्नत, 2 सुन्नत होते हैं। वो जो सुन्नत होते थे ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें पहली रकत में सूरह काफिरून पढ़ा करते थे हमेशा, रोज, फजर के वक्त भी और मगरिब के वक्त भी। सुन्नत में, पहली सुन्नत में सूरह काफिरून, दूसरी सुन्नत में सूरतुल इखलास, ठीक है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी फरमाया करते थे कि रात को सोते वक्त ये सूरत पढ़कर सोओगे तो शिर्क से बरी हो जाओगे। तो आपको पता है शिर्क से बड़ी बरी हो जाना जो है ना, वो सबसे बड़ी खूबी है, क्योंकि अल्लाह ताला को अपने लिए सबसे ज्यादा तौहीद ही पसंद है, और जो चीज नहीं काबिल कबूल वो शिर्क है। अब हम इसको वन बाय वन सीखते हैं, एक एक आयत और फिर उसका एक एक लफ्ज का तर्जुमा। औदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल काफिरून। कुल या अय्युहल काफिरून, कुल कह दीजिए, या अय्युहा ए अल काफिरून, काफिरो, ठीक है। कुल का क्या मतलब है? कह दीजिए। अब तो ये आपको बहुत अच्छी तरह याद हो गया होगा, क्योंकि हम ये आज चौथी सूरत में यही वाला लफ्ज पढ़ रहे हैं, कुल। कुल कह दीजिए, यानी तबलीग कीजिए। और तबलीग कैसे मैडम करनी जी। है? बेहतरीन अंदाज से करनी है, अच्छे तरीके से करनी है, यानी कि हर एक को जबरदस्ती और गुस्से से और किसी भी वक्त बगैर हालात और मौके को देखे बगैर, मुनासिब तरीके से, मुनासिब वक्त में, मुनासिब अंदाज में, बेहतरीन तरीके से कहना है। क्या कहना है? या युहा। या युहा का मतलब है ए, ठीक है। कुरान में ए के लिए ये तीनों लफ्ज इस्तेमाल होते हैं जो आपको नीचे नजर आ रहे हैं। या, ये भी लिखा जाता है, अकेला लिखा होता है। कभी कभी अयुहा का लफ्ज लिखा होता है, उसका मतलब भी ए होता है। और कभी ये दोनों इकट्ठे भी लिखे होते हैं, जैसे यहाँ आपको नजर आ रहा है, या भी है, अयुहा भी है। तो ये या अयुहा मतलब तीनों का क्या है? ए। और ये देखिए, ये तीनों लफ्ज कुरान में ये वाला 361 दफा आया है, अयुहा का लफ्ज कुरान में 153 दफा आया है, और या अयुहा वाला लफ्ज जो है वो 514 दफा आया हुआ है। कितनी दफा ये इस्तेमाल हुए? कुल या अय्युहा, कह दीजिए ए काफिरो, ए अल काफिरूना, काफिरो। ये या अय्युहा वाली मिसाल इस तरह से भी है, कुरान में या कौमी लिखा गया है, अय्युहन नबीयू हम अत्तहियात में पढ़ेंगे, पढ़ चुके हैं। या अय्युहल काफिरून यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कुरान में अरबी में ये तीनों लफ्ज ए के लिए इस्तेमाल होते हैं। आगे लफ्ज है अल काफिरून, ये पता है क्या है?
کافر کی جمع ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں سب کافروں کو مخاطب کیا گیا، اے کافرو، کافرون، کافر لفظ ہوتا ہے نا، وہ اگر دو پیش پہ ختم ہو رہا ہو تو اس کی جمع واو نون کے ساتھ بنتی ہے کافرون، یہ تو آپ کو پتا ہے نا؟ یہ آپ نے سبق نمبر 2 اور 3 میں جمع بنانے کا طریقہ سیکھا ہوا ہے، یہ اس میں اس وقت ہم نے سکھایا تھا، تو آج تو الحمدللہ ہم 16ویں کلاس پڑھ رہے ہیں۔ اچھا، یہی لفظ جو کافر ہے نا، اگر یہ آپ کو نظر آئے کہ یہ دو زبر پہ یا دو زیر پہ ختم ہو رہا ہے، یعنی کافرن یا کافرین ہے، تو پھر اس کی جمع یا نون کے ساتھ بنتی ہے کافرین، مطلب سب کا کیا ہے؟ کفر کرنے والا، انکار کرنے والا یا انکار کرنے والے، ٹھیک ہے؟ کافر، کافرن، کافرین، انکار کرنے والا، کافرونا، کافرین، انکار کرنے والے۔ اچھا دیکھیے، جب آپ چھوٹے تھے، آپ کے والد آپ کے کسی دوسرے بہن بھائی پر غصہ ہوتے تھے، ڈانٹ پڑتی تھی، تو باقی سارے چوکس ہو جاتے تھے نا کہ ہمیں ابو سے ڈانٹنا پڑ جائے، بلکہ ہم یہ بھی کوشش کرتے تھے چھوٹی چھوٹی خدمت کرنے کی، کوئی اچھی بات کرنے کی، ایسا اچھا کام کرنے کی کہ ابو ہم سے خوش ہو جائیں اور ہمیں ڈانٹنا پڑے۔ تو وہ تو ہمارے ابو ہے نا، یہاں کس کی، کون کہہ رہا ہے کس کی بات ہو رہی ہے؟ یہاں تو اللہ کا معاملہ ہے اپنی مخلوق کے ساتھ، تو اللہ رب العزت یہاں کافروں سے بہت سخت ہیں، ناراض ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے یہ ایک ڈانٹ اور غصے میں پکارا ہے، یا ایھا کافرون، اے کافرو، یہاں مجھے اور آپ کو بھی چوکس ہونا پڑے گا۔ یہ بات نہیں کہ یہاں پہ یہ صرف کافروں کو مخاطب کیا ہے تو بس وہ سنیں، ہم تو مسلمان ہیں، ہمارے لیے یہ بات نہیں ہے، ہمارے لیے بھی ہے، ہمیں فوراً چوکس ہونا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس بات پہ اتنے سخت ہیں، اتنے ناراض ہیں کہ کافروں کو اس طرح سے بلا رہے ہیں۔ اور ویسے بھی یہ جو کافرون، کافرون یا ایھا الکافرون والا سٹائل ہے نا، قرآن پورے میں بس یہیں پہ ہے، کہیں بھی کافروں کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح مخاطب نہیں کیا، یہ ایک ہی جگہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے کافروں کو اس طرح مخاطب کیا ہے، ورنہ تو یوں کہا جاتا ہے نا، یا ایھا الناس، یا بنی اسرائیل، اس طرح کے الفاظ ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ غصہ بہت ہے، انہوں نے حرکت ہی ایسی کی تھی۔ کافر کے معنی کیا ہوتا؟ کافر کے معنی سمپل ہوتے ہیں، انکار کرنے والا، یعنی جو بات پہنچنے کے بعد اس کو سمجھ لے اور پھر بھی اس کا انکار کر دے، اسے پتا ہو یہ بات ٹھیک ہے پھر بھی مانے نہ، اور کہے یہ میں نے نہیں ماننا، ہے نا؟ تو وہ ہوتا ہے کافر۔ یہاں وہ لوگ مراد ہیں جنہوں نے نہ صرف اسلام کو سمجھا بلکہ الٹا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شرک کی دعوت دے دی، اس لیے اللہ کو اتنا غصہ آیا اور اللہ نے کہا یا ایھا الکافرون، ورنہ قرآن میں اس کے علاوہ کہیں بھی عام غیر مسلموں کو یا ایھا الکافرون سے نہیں بلکہ یا ایھا الناس کہہ کر پکارا ہے۔ اللہ کافروں پر ان کے شرک کی وجہ سے ناراض ہے، یہ بات آپ نے نوٹ کرنی ہے، اور ہمیں شرک سے بچنا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ خدا نہ خواستہ ہم سے بھی ناراض ہو جائیں گے، غصہ کریں گے، اور اللہ کا غصہ کوئی افورڈ نہیں کر سکتا نا۔ لفظ جو کافر ہے نا، یہ کوئی گالی نہیں ہے، کافر لفظ بذات خود برا نہیں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ کافر کا تو بہت سیدھا سا مطلب ہے انکار کرنے والا۔ اب دیکھیں، جیسے میں بتوں کا انکار کرنے والی ہوں نا، تو میں بتوں کی کافر ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ اسی طرح طاغوت کا یعنی شیطان کا انکار کریں گے تو آپ طاغوت کے کافر ہیں، ٹھیک ہے؟ مسلمانوں سے کہا گیا ہے کہ وہ طاغوت سے کفر کریں، تو وہ طاغوت کے کافر ہوتے ہیں مسلمان، یعنی ہر مسلمان جو ہے وہ بھی کافر ہے، لیکن دوسرے معنی میں۔ دوسرے معنی کس معنی میں؟ کہ یہ شرک کا، شیطان کا، طاغوت کا کافر ہے۔ تو اگر کافر لفظ گالی ہوتی تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے لیے یہ لفظ نہیں استعمال کرتے، یہ لفظ مسلمانوں کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، تو بات ہے یہ انکار کرنے والا لفظ ہے، اس کا بس یہ مطلب ہے۔ پھر آپ اس آیت کو اپنی زندگی میں اپلائی کریں کہ اے اللہ مجھے حق کو قبول کرنے کی توفیق دے۔ یہ دیکھیں، یہ اللہ کی ہدایت اور اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے۔ ابو جہل بہت سمجھدار، بہت لائق، بہت ذہین انسان تھا، لیکن اس کے نصیب میں ہدایت نہیں تھی، اس نے حق کو قبول نہیں کیا، اسے بہت پہلے پتہ چل گیا تھا
कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सच हैं, वो जो कलाम पेश कर रहे हैं वो भी सच है, वो अल्लाह के वाकई सच्चे नबी और रसूल हैं। फिर भी उसको तौफीक नहीं थी। उस और वो कहता था, मुझे पता है कि मोहम्मद सच्चा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन मैं क्या करूं, जो बात वो कहता है वो मैं मानना नहीं चाहता। तो वो काफिर हो गया। और आज तक जहालत उसके नाम से ये लफ्ज बना हुआ है, जाहिल, अबू जहल के नाम से बना हुआ है। तो ये सारी रहती दुनिया तक के लिए वो ये लानत समेट रहा है। तो अब इस बात को महसूस करें, तसव्वुर में लेके आए, अपने लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला हक को कबूल करने की मुझे तौफीक दे। फिर अपना एहतसाब करें कि मैं रोज कितनी दफा अपनी अना, अपनी ख्वाहिश, अपने तकब्बुर से सच को ठुकराता हूँ या फौरी सच को कबूल नहीं करता। तो अपना इस चीज में मुझे और आपको एहतसाब करना है। फिर प्लान बनाएं, इस्तिगफार करें, ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की तारीफ बयान करें, अल्लाह की बड़ाई बयान करें, और अपनी तरबियत खुद करने का भी प्लान बनाएं कि मैं अब अपने आप को सही करूंगी और मैं ये कुफर की कोई भी शक्ल इख्तियार नहीं करूंगी और शिरक नहीं करूंगी। फिर इस बात को तबलीग करें कि अना और रिवायत को मानने के नुकसानात क्या हैं। हम अना और रिवायत को मानकर अल्लाह ताला के साथ शिरक कर बैठते हैं, अल्लाह के साथ कुफर कर देते हैं, जो कि अल्लाह के गजब को दावत देता है। अब इसको दोहराएं जरा सारे। कुल कह दीजिए, या अय्युहल काफिरून, काफिरो। कुल या अय्युहल काफिरून कह दीजिए, ठीक है। ला आबुदू, नहीं मैं इबादत करता, मा ताबुदून जिसकी तुम इबादत करते हो। ला का मतलब है, क्या है, नहीं, ये आपने सीख लिया हुआ है। आबुदू, आबुदू जैसे आपने सीखा था ना, आऊजू मैं पनाह में आता हूँ, उसी तरह आबुदू मैं इबादत करता हूँ। और ये आप टेबल में भी सीख चुके हैं, ठीक है। याबुदू, याबुदू ना, ताबुदू, आबुदू मैं इबादत करता हूँ। तो ये क्या है, इय्या का नाबुदू, आबिदुन, माबूदुन, ये सारे लफ्ज आपने पढ़ लिए हुए हैं, इस कोर्स में सीख लिए हुए हैं। उसी में से एक लफ्ज ये आ गया है आबुदू। इसका मतलब होता है मैं इबादत करता हूँ। और अगर इसके शुरू में ला लग गया तो मतलब होगा नहीं, यानी मैं इबादत नहीं करता। माँ का मतलब जो या जिसकी, ठीक है, ये लफ्ज भी हम सीख चुके हैं, जिसकी। माँ फी ही, अगर माँ के फौरन बाद कोई हर्फ आता हो ना, तो उसका मतलब होता है नहीं। और अगर माँ जो है वो किसी जुमले के शुरू में आता हो तो फिर वो सवाल के लिए होता है। यानी जैसे क्या है तुम्हारा दिन, माँ दीन का, तुम्हारा दिन क्या है। और अगर माँ के फौरन बाद कोई फेल आता हो और माँ दरमिया किसी जुमले के बीच में आता हो तो उसका मतलब होता है जो। और यहाँ पे ये वाला मैनी आ रहा है जो। ला आबुदु मा ताबुदून, मैं इबादत नहीं करता जिसकी, ताबुदूना तुम इबादत करते हो। यह सूरत बड़ी आसान है तर्जुमा के लिहाज से। पता है क्यों? इसलिए कि आपने आबादा या वाला टेबल कर लिया हुआ, आबादा, आबादू, ठीक है, अबत्ता, अबत्तू, ये वाला टेबल आप पहले कर चुके हैं। तो ये लफ्ज सारे आपने वहां सीख लिए हुए। ताबुदूना ये वाला लफ्ज होता था जब आप कहते होते तो ताबुदूना तुम इबादत करते हो। ये देखें, उन्होंने फाला वाले टेबल से मिसाल दी है। आपने ये किया हुआ है ना टेबल, यफालू, यफालूना, तफालू, अफालू, तफालूना, नफालू। तो ये जो आबुदू लफ्ज है ना, अपने आबादा वाले टेबल में इस जगह पे आता है आबुदू। ताबुदूना वाला लफ्ज जो है ना, वो इस जगह पे आता है ताबुदूना। अब बात करते हैं इबादत में। इबादत के तीन मैनी होते हैं, मोहब्बत, अकीदत के साथ इबादत करना, पूजा परस्तिश करना किसी की, ठीक है, मोहब्बत और अकीदत के साथ। दूसरा मैनी होता है इबादत का कि इताअत और फर्मा बरदारी करना। और तीसरा मैनी होता है इबादत का गुलामी करना। ये तीनों मैनी मिलकर इबादत बनाते हैं। तीनों मैनी में सिर्फ अल्लाह की इबादत होनी चाहिए और किसी की इबादत नहीं होनी चाहिए। यानी मोहब्बत और अकीदत के साथ पूजा और परस्तिश आप अल्लाह के सिवा किसी की कर ही नहीं सकते।
اطاعت اور فرما برداری شریعت قانون کے معاملے میں آپ اللہ کے علاوہ اور کسی کی کر ہی نہیں سکتا، اللہ ہی کا حق ہے۔ غلامی، اپنے آپ کو فرما برداری کے ساتھ کسی بھی عمل کے لیے پیش کر دینا، یہ صرف اللہ کا کے لیے بندوں پہ فرض ہے، اللہ کا حق ہے کہ غلامی صرف اللہ کی جائے۔ تو عقیدے کے معاملے میں یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مصالحت کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ کی ذات وہ ہے جو اکیلی ہے، اس کے جیسا کوئی ہے ہی نہیں کسی بھی شکل میں، نہ ذات کی شکل میں اس کے کوئی رشتہ دار نہیں ہے، نہ صفات کی شکل میں کہ اس کی طرح دیکھنے سننے اور سارے معاملات کو کرنے والا اس کے علاوہ اور کوئی ہے ہی نہیں، اور نہ ہی حقوق کے معاملے میں اس کے جیسا کوئی ہے کہ سجدے کا حق ہی صرف اس کا ہے، عبادت پرستش کی ہی اللہ کی جا سکتی ہے۔ اختیارات میں بھی اللہ اکیلا ہے، کیونکہ قانون دینے کا اختیار صرف اللہ کو ہے، وہ جو قانون دے گا ہم نے بس اس کو ماننا ہے، اسے اپلائی کرنا ہے۔ تو پھر آپ سوچیں، جب اللہ تعالیٰ ان ساری باتوں میں، ان چاروں باتوں میں ایک اکیلا ہے، پھر ہم یہ عقیدہ اپنا ہی نہیں سکتے کہ کسی اور کی بھی تھوڑی سی عبادت کر لیں۔ اس لیے کہا گیا ہے اتنی سختی سے کہ شرک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرتا، اسی لیے یہاں پہ کہا گیا ہے کہ کوئی کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا عقیدے کے معاملے میں، آپ کسی کو اللہ کے ساتھ شامل نہیں کر سکتے۔ اور آج اسلام کے دشمن جو ہیں وہ اسلام کو اتنا بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ مسلمان پریشان ہو جاتے ہیں، خاص کر اختیارات والے عقیدے کو۔ اختیارات والا عقیدہ کون ہے؟ فور ایگزامپل، آپ کا قانون جب نافذ کرنا ہوتا ہے، اسلامی سزائیں نہیں نافذ کی جاتی، اس لیے کہ لوگوں کو لگتا ہے پتہ نہیں یہ سخت ہیں، حالانکہ وہ معاشرے کی بہتری کے لیے وہ سزائیں بتائی گئی ہیں، جہاں جہاں وہ سزائیں دی جاتی ہیں وہاں جرائم نہیں ہوتے۔ تو آپ پورے ایمان اور یقین کے ساتھ اس دن پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے ذرہ برابر بھی احساس کمتری کے بغیر اسلام پر عمل کریں، اور جہاں تک آپ کے لیے ممکن ہو عمل کروائیں بھی، پورے ایمان کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ۔ آپ اپنی فیملیز میں دیکھ لیں، آج اگر آپ اپنی فیملی میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ شادی پہ ہم نے اسلامی طور طریقے سے شادی کرنی ہے، میں شادی میں اسلامی طور طریقے سے شریک ہوں گی، تو اکثر لوگ آپ کے پیچھے پڑ جائیں گے، اتنا آپ کو تانے دیں گے کہ آپ کو احساس کمتری ہوگا کہ کیا میں غلط ہوں، میں ٹھیک ہوں یا نہیں۔ تو آپ نے ایمان بھی رکھنا ہے، یقین بھی رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے کہ بھئی عقیدے کے معاملے میں کوئی مصلحت نہیں ہو سکتی اور نہ مصالحت ہو سکتی ہے۔ اپنے تصور میں ایسے دشمنوں کو مخاطب کر کے آپ یہ آیت پڑھا کریں، جب آپ کو لگے کہ لوگ آپ پہ پریشر ڈال رہے ہیں کسی غلط کام کو کرنے کا، یا آپ کے صحیح بات کو نہ کرنے کا، صحیح بات کو نہ ماننے کا پریشر ڈال رہے ہو نا، تو پھر یہ والی آیت پڑھا کریں۔ اب اس کو دہرائیے۔ ہوں ولا انتم عابدون ما عابد، اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ یہ بھی بہت آسان ہے کیونکہ یہ سارے لفظ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں۔ وا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وا کا مطلب، لا کا مطلب، نہ انتم تم آپ سب، ٹھیک ہے، ہاں، انتم تم آپ سب، ٹھیک ہے، ولا انتم اور نہ تم سب۔ یہ دیکھیں، یہ یہاں پہ ٹیبل بھی لکھ کے دکھایا، یہ ٹیبل میں آپ نے اس جگہ پہ یہ لفظ سیکھا تھا، اور نہ تم سب عابدون، عابدون عبادت کرنے والے ہو، عابدن واحد، عابدون اس کی واو نون کے ساتھ جمع ہو گئی، عابدن عابدن یہ بھی واحد ہوتا ہے، اور عابدین اس کی جمع ہے، عابدین اس کی جمع ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کیونکہ دو زبر دو زیر پیش ختم ہو رہا ہے، اس لیے اس کی جان ان کے ساتھ جمع بنتی ہے۔ عابد کا مطلب کیا ہے؟ عبادت کرنے والا، یعنی غلام۔ تو عابدون کیا ہوتا ہے؟ عبادت کرنے والے، غلامی کرنے والے، اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو۔ ما وہی والا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے جو یا جس کی، تو یہاں ہم جس کی کریں گے، اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی، آبدو
میں عبادت کرتا ہوں، یہ پھر وہی لفظ آ گیا جو ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے سیکھا تھا، آبدو، میں عبادت کرتا ہوں، اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ یعنی یہ غلط فہمی میں نہیں رہنا کہ تم اللہ کی عبادت کرنے والے ہو، شرک کے ساتھ اللہ کی عبادت مقبول ہی نہیں ہو سکتی۔ جو مکہ کے کافر تھے نا، ایسی بات نہیں ہے کہ وہ اللہ کو، جسے ہم اللہ کہتے ہیں، وہ اس کو نہیں مانتے تھے، ایسی بات نہیں ہے۔ وہ اللہ کو مانتے تھے، لیکن کہتے تھے اس اللہ کو دوسرے خداؤں کی، یہ جو بت ہیں ہمارے، ان کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو شرک اس لیے ہوتا تھا۔ سارے مذہب ایک جیسے نہیں ہو سکتے، وہ عبادت جس میں شرک کی ملاوٹ ہو اللہ کو ہرگز قبول نہیں ہے۔ تو یہی بات تھی کہ یہاں پہ اتنا ٹھوک بجا کے کہہ دیا کہ نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ یعنی تمہیں کیا غلط فہمی ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرتے ہو تو تم نے اللہ کو مان لیا؟ ایسی بات نہیں ہے۔ تم نے اگر اللہ کو ماننا ہے تو تم عبادت بھی صرف اور صرف اللہ ہی کی کرو گے۔ اگر تم نے اللہ کی عبادت نہیں کرنی، اس کے ساتھ کسی اور کی بھی عبادت ملانی ہے، تو پھر تم مسلمان نہیں ہو، تو پھر تم اللہ کو ماننے والے نہیں ہو، کیونکہ اللہ کو خود یہ بات قبول نہیں ہے کہ اس کے ساتھ کسی اور کی عبادت کی جائے۔ اس کو بھی دہرائیے۔ تم اور آپ کرنے والے ہو ماں جس کی آپ میم جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آگے پڑھیں۔ ولا انا عابد ما عبدتم، اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں جس کی تم نے عبادت کی۔ ٹھیک ہے، کی تم سب نے کی۔ اب یہ جو ولا انا، یہ تینوں لفظ جو ہیں آپ پڑھ چکے ہیں۔ وا حرف ہے، لا بھی حرف ہے، انا جو ہے یہ اسم ضمیر ہے۔ اچھا، وا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اور لا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نہ انا کا مطلب میں، ہے نا؟ ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحن، انا میں، اور نہ میں عابدن عبادت کرنے والا ہوں۔ وہی عابدن واحد، عابدون جمع۔ اگر عابدن ہے یا عابدین ہے تو اس کی جمع عابدین، ٹھیک ہے؟ عبادت کرنے والے، اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں ماں جس کی، اب تم سب نے عبادت کی، ماضی کی بات ہو گئی، ٹھیک ہے؟ اب یاد آیا، آپ نے ٹیبل میں یہ لفظ سیکھا ہوا ہے، آپ نے کہا تھا آبادا، آبادو، ابتا، ابتو، ابتم، آپ سب نے عبادت کی، تو یہ وہی لفظ ہے، تم سب نے عبادت کی، اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں جس کی تم نے عبادت کی۔ اب یہ والی آیت ہم اپنی زندگی میں کیسے لے کے آئیں گے کہ شدت سے انکار، یہ تمہارے معبودوں کی عبادت نہیں ہو سکتی، نہ اب، لا آبدو، نہ مستقبل میں وہ جو لفظ آیا تھا آیت میں ولا انا عابد، نہ موجودہ معبودوں کی عبادت ہوگی جب کہا گیا ما تعبدون، اور نہ ہی ماضی میں کے معبودوں کی ما عبدتم۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں، حال، مستقبل، یہ پھر حال، اور یہ ماضی، اس کو دہرائیں۔ والا انا اور میں عابد ما عبد، تم عبادت کرنے والا جس کی تم نے عبادت کی۔ آخری آیت، ولا انتم عابدون ما عابد، اور نہ تم سب عابدون عبادت کرنے والے ہو، ما جس کی، عابد میں عبادت کرتا ہوں۔ یہ وہی آیت دوبارہ ریپیٹ ہو گئی۔ تو تمہاری حرکتوں سے تو ایسے لگتا ہے کہ تم بھی نہ موجودہ بتوں کی عبادت چھوڑو گے اور نہ پرانے بتوں کی، نہ پرانے معبودوں کی، ٹھیک ہے؟ یعنی اس آیت سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ مکہ کے کافروں کو کہا جا رہا ہے کہ تمہاری حرکتیں بھی یہی بتا رہی ہیں کہ تم اب والے بتوں کی بھی پوجا نہیں چھوڑو گے، جو کبھی تمہارے پرانے بزرگ تھے ان کے بت بنا لیے، ان کی بھی عبادت تم نے نہیں چھوڑنی۔ تو پھر تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں کہہ رہے ہو، کیسے کہہ رہے ہو کہ آپ ایک سال کے لیے اپنے اللہ کی عبادت چھوڑ کے ہمارے بتوں کی عبادت کیا کریں؟ تو اس لیے تم اس اکیلے اللہ کی عبادت کرنے والے نہیں جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ جب تم نے میرے دین پہ نہیں چلنا، تم نے میرے دین کو نہیں ماننا، تو میں تمہارے دین پہ کیوں چلوں، تمہارے دین کو کیوں مانوں، تمہارے بتوں کی، تمہارے معبودوں کی پوجا کیوں کروں؟ اور یہ ہے آخری آیت، لکم دینکم ولی دین، لکم تمہارے لیے، دینکم تمہارا دین، ولیہ اور میرے لیے، دینی میرا دین۔ یاد ہوگا
ये लकुम लफ्ज, दीनुकुम लफ्ज आप दोनों पहले सीख चुके हैं। कैसे? जब आपने ये हुरूफ को इस्म ज़मीर के साथ जोड़ने वाली प्रैक्टिस की थी, वहां आपने लकुम सीखा था। लकुम का मतलब तुम्हारे लिए। दीनुकुम लफ्ज आपने इसम और इसम जमीर को जोड़कर लिखने वाली प्रैक्टिस में किया था। दीनुकुम तुम्हारा दीन। तो तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है, व लिया, और मेरे लिए ये लिया का लफ्ज भी आप सीख ले चुके हैं। लहू लकुम लका ली लकुम लना, ये वाला टेबल भी हमने आपसे लिखवाया था मिड क्विज में, याद होगा आपको। और मेरे लिए है, क्या है? दीनी, मेरा दीन। यहाँ छोटी ये जो है नजर नहीं आ रही है, जेर में आप यूं समझ लें कि छोटी या छुपी हुई है, इसका मतलब भी मेरा दीन है। ये देखे, दीनू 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 का दीनी, ये आपने टेबल किया हुआ है ना। तो तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और मेरे लिए मेरा दीन। तो इसमें ना बहुत सारे लफ्ज वही वाले रिपीट होते हैं इस सूरत में, जो आपने ग्रामर में पहले ही सीख लिए हुए हैं। तो सूरह काफिरून का तर्जुमा बहुत आसान है इस वजह से। अब हम इन आखिरी 3 आयात को अपनी जिंदगी में कैसे लेके आएंगे कि इस बात से ये नहीं हम कह सकते कि सारे मजहब एक जैसे। जब कह दिया गया ना तुम्हारे लिए तुम्हारा दिन, मेरे लिए मेरा दिन, तो इसका मतलब ये नहीं है कि सारे मजहब एक जैसे हैं, जिस मजहब पे भी चाहे अमल कर लो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही आने के बाद तबलीग छोड़ तो नहीं दी थी, वो तो तबलीग आखिरी वक्त तक करते रहे हैं। ये बात उन्होंने सिर्फ उनकी पेशकश के जवाब में की थी कि अगर कोई आपसे कहे कि भाई कोई मिल मिला के तय कर लेते हैं इबादत, तो ऐसे नहीं हो सकता। तुमने अगर हमारा दीन नहीं मानना तो तुम अपने ही दीन पे रहो, अपने दीन को हमारे दीन में मिक्स ना करो, और हमारे दीन को अपने दीन में मिक्स ना करो। हमारा दीन वही है खालिस दीन, कि एक अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं की जाएगी। तो क्या मैं इस पर अमल करने और इसको पहुंचाने की कोशिश करता हूँ? ये बात मेरे और आपके लिए है। कहीं ऐसे तो नहीं कि हम भी अपने दीन में मुसालहत इख्तियार कर लेते हैं, कुछ ना कुछ मिक्स कर देते हैं, कहीं ना कहीं शिर्क की गुंजाइश निकाल लेते हैं। तो इस बात से मुझे और आपको बचना है। अब इसे दोहराएं सारी क्लास मिलकर। लकुम तुम्हारे लिए दीनुकुम तुम्हारा दीन वली और मेरे लिए दीन मेरा दीन। तुम्हारा दीन हमारे लिए और मेरे लिए दीन। सूरह काफिरून में टीपीआई का मौसर इस्तेमाल होता है, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, जो आप ग्रामर में किया करते थे सूरह काफिरून में आपको बहुत अच्छी तरह पता चलती है। कैसे? फेले माजी का लफ्ज आता है अबद तुम सब ने इबादत की। सूरह काफिरून में फेले मुजारे के ये 2 लफ्ज फेल आते हैं, आबुदू मैं इबादत करता हूँ, ताबुदूना तुम सब इबादत करते हैं। फिर ये फाइल वाला कॉन्सेप्ट है, ये अभी आपने सीखा नहीं है, लेकिन ये अभी अगली क्लास में आप सीख लेंगे। वो क्या है? काफिरून। वैसे काफिरून का लफ्ज आप सीख चुके हैं, जमा के लिए इस्तेमाल होते हैं, इनकार करने वाले। आबिदुन इबादत करने वाला, आबिदून इबादत करने वाले जमा है। फिर इसमें जमायर भी हैं। जमायर कैसे? अना मैं, अंतुम आप सब, लकुम आप सब के लिए, ली मेरे लिए। ये सारे वो लफ्ज हैं जो आप अपनी अरबी ग्रामर के अब तक के सबक में पहले ही सीख चुके हैं, और ये सारे लफ्ज सूरह काफिरून में आ गए। इसलिए भी मैं कह रही थी कि सूरह काफिरून का तर्जुमा बहुत आसान है। अब एक दफे इसे फिर दोहरा लेते हैं। या अय्युहा अच्छा, आपको आवाज नहीं आई? अच्छा चले, बहरहाल आपने खुद से तो तिलावत कर ली थी ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये क्या है? मतलब शुरू में क्या आया था? शुरू में खिताब शुरू में क्या था कि कुल या अय्युहल काफिर। और आज के दौर की बात हुई, हाल की बात हुई, ला आबुदु मा ताबुदून। तीसरी आयत में भी हाल और मुस्तकबिल की बात हुई कि वला अंतुम आबिदून मा आबुद। चौथी और पांचवी आयत जो है ना, इसमें गुजरे हुए कल की और आने वाले कल की बात हो रही है। वला अना आबिदुम मा अबदतुम, और मैं नहीं इबादत करता जिसकी तुम सबने इबादत की। वला अंतुम आबिदून मा आबुद, और ना ही तुम सब इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। ठीक है? तो ये
ماضی اور مضارع آ گئے. اور چھٹی آیت جو ہے وہ کیا ہے؟ آخری بات ہے، مہر کی بات ہے کہ دین کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. تم اپنے دین کو ہمارے دین میں مت مکس کرو. تو اس کا خلاصہ کیا بنتا ہے؟ دین اسلام کے معاملے میں کسی قسم کی مصلحت کی گنجائش نہیں ہے. اب آپ سے ورک بک میں، ہوم ورک میں یا کوئز میں کہیں بھی سوال پوچھا جائے، یا آپ کو کوئی ویسے بھی پوچھے سورہ کافرون میں کیا ہے، کیا بتایا گیا ہے، تو آپ ایک جملے میں یہ جواب دے سکتے ہیں کہ یہ بتایا گیا ہے کہ دین اسلام کے معاملے میں کسی قسم کی مصلحت کی گنجائش نہیں ہے. نو کمپرومائز. ٹھیک ہے. اب ہم اگلا دیکھ لیتے ہیں اپنا سبق، گرامر والا حصہ. گرامر میں ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ کیا پڑھنا ہے؟ کسی کو یاد ہے؟ پہلے امر پڑھ رہے تھے نا ہم پچھلی کلاس میں، فعل امر اور نہیں. تو آج بھی ہم نے اسی کی پریکٹس کرنی ہے. نیا کانسیپٹ کوئی نہیں سیکھنا، بس پچھلے والے ہی کی طرح نئے الفاظ کی پریکٹس کرنی ہے. کانسیپٹ پچھلے والا ہے، الفاظ نئے ہیں، ان پہ پریکٹس کریں گے. آئیے قرآن سمجھیں آسان طریقے سے. حصہ اول نماز کے ذریعے سبق نمبر 16 بھی ہے، جس میں ہم نے گرامر میں فعل امر و نہیں پڑھنا ہے. انصر، اذکر، عبود اور اخلق جیسے الفاظ، یہ گرامر والا پارٹ ہے. ہم گرامر کس کے ساتھ کرتے ہیں؟ ٹی پی آئی کے ساتھ. ٹی پی آئی کیا ہوتی ہے اور کیسے کرتے ہیں؟ دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، جیسے کیجیے، بالکل کیجیے. یہ ساتوں کام مل کر ٹوٹل فزیکل انٹریکشن بناتے ہیں. ٹھیک ہے. لفظ کا ہم پڑھ چکے ہیں. لفظ کی 3 قسمیں ہوتی ہیں. اسم ہم سیکھ چکے ہیں، حرف بھی ہم سیکھ چکے ہیں، ہم فعل سیکھ رہے ہیں آج کل. اسم کی کیا باتیں تھیں وہ آپ نے بھول نہیں جانی، یہ خاص باتیں ہیں. حرف کیسے ہوتے تھے وہ بھی آپ نے نہیں بھولنے، ہم پڑھ چکے ہیں. اب ہم فعل سیکھ رہے ہیں. فعل ماضی بھی آپ نے سیکھ لیا الحمدللہ، کیا ہوتا ہے جو ہو گیا. فعل مضارع بھی آپ سیکھ چکے ہیں. فعل مضارع کیا ہوتا ہے جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا ہوگا. اور آج کل ہم سیکھ رہے ہیں فعل امر. وہ کیا ہوتا ہے؟ کسی کو حکم دیا جاتا ہے یا کسی سے گزارش کی جاتی ہے. اب وہ حکم دینے میں چاہے کوئی کام کرنے کا حکم ہو یا کوئی کام نہ کرنے کا حکم ہو. ہم ایک دفعہ ریپیٹ کر لیں، امر اور نہیں. اس سے پہلے سبق میں ہم نے ثلاثی مجرد کے ذریعے فعل امر اور نہیں سیکھا. ثلاثی مجرد بڑا مشکل سا لفظ ہے، پریشان نہیں ہونا. ہم آپ سے کہیں بھی یہ لفظ نہ لکھوائیں گے ابھی اس کورس میں، نہ پوچھیں گے. بس ثلاثی مجرد پتہ ہے سمجھ لیں کہ ہوتا کیا ہے. یہ جو 3 حروف مل کر ایک فعل بناتے ہیں نا، اسے ثلاثی مجرد کہتے ہیں. تو امر کیا ہے؟ اس کے ذریعے کسی کام کا حکم یا درخواست کی جاتی ہے. یعنی تم چلے جاؤ، یہ حکم ہے. یا پھر کسی کو ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ پلیز تم چلے جاؤ. ٹھیک ہے. نہیں کیا ہوتے؟ اس کے ذریعے کسی کام کے نہ کرنے کا حکم دیا جاتا ہے کہ خبردار جو تم نے یہ ٹھنڈا یخ پانی پیا. یا پھر اسے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ پلیز یہ پانی جو ہے یہ میں نے اپنے لیے رکھا ہوا ہے، یہ تم نے نہیں پینا. ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ امر اور نہیں میں شامل ہے. تو فعلہ والا ٹیبل آپ نے کیا تھا نا، ہے نا؟ اور اس کے جو امر اور نہیں تھے وہ ہم نے پچھلی دفعہ کیے تھے. ایک دفعہ سارے مل کر یہ والا ٹیبل نہیں، صرف یہ فعل امر اور نہیں کے افعال جو ہیں میرے ساتھ دہرائیں ذرا. افعل، کر، کریں نا. افعلو، کرو. لا تفعلو، مت کر، لا مت کرو. ٹھیک ہے. اب آگے جاتے ہیں، اگلی پریکٹس کرتے ہیں. یہ ہے فتح کا ٹیبل. اب اس کی بھی پریکٹس کریں. افتح، کھول. افتحو، کھولو. لا تفتح، مت کھولو. لا تفتحو، مت کھولو. ٹھیک ہے. آج کے سبق میں ہم کچھ اور افعال سیکھیں گے. اور وہ کون سے ہیں؟ وہ نصرہ والے باب میں سے نصرہ والے امر سیکھیں گے ہم. ٹھیک ہے. نصرہ ینصرو، انصر بنتا ہے. نصرہ کا
अमर कैसे बनता है? उनसुर, मदद कर। उनसुरु, मदद करो। ला तंसुर, मत मदद कर। ला तंसुरु, मत मदद करो। दोहराएं सारे। उनसुर, मदद करो। ला तंसुर, ला तंसुरु, मत मदद करो। अच्छा, आगे चले। ये अगर आपसे पूछा जाए, सवाल किया जाए, आपको हुक्म दिया जाए, उन सुर यानी मदद कर, तो आप जवाब मुजारे में देंगे। आप कहेंगे अंसुरु, मैं मदद करता हूं या करूंगा। अगर आप सबको कहा जाए उनसुरु यानी आप सब मदद करो, तो आप जवाब देंगे ननसुरु, हम सब मदद करते हैं या करेंगे। ठीक है। अच्छा, अब मैं अगर सवाल करूं, आपने मुझे जवाब देना है। उनसुर जईदा, अंसुर जाइदा। अंसुरु जईदा। ठीक है। उनसुरु जईदा, तंसुर जाइदा। अंसुरु जईदा। तो मतलब क्या हुआ कि मदद कर जैद की। ठीक है, जईदा के ऊपर जबर है ना, तो जैद की, ये सब ऑब्जेक्ट बन गया। अंसुरु जईदा, मैं जैद की मदद करता हूँ। उनसुरु जईदा, जैद, सब जैद की मदद करो। तो वो सारे जवाब देंगे ननसुरु जईदा, हम सब जैद की मदद करते हैं या करेंगे। अच्छा, अब इसकी भी प्रैक्टिस करते हैं। पहले मैं करवाऊंगी, फिर आपने खुद करनी है। उसको याद कर, जिक्र कर। उस्कुरू, वाव अलिफ के साथ आ गया, जमा बन गई। सब जिक्र करो। ला तस्कुर, मत जिक्र कर। ला तस्कुर, मत जिक्र कर। ला तस्कुरू, मत जिक्र करो। तो ये याद रखना है कि ये जज़म के ऊपर खत्म होता है, फेले अमर। ठीक है। और इसकी जमा वाव अलिफ से बनती है। ठीक है। अगर उस्कुर है तो ये वाहिद है, वाव अलिफ के साथ उस्कुरू लिखा हुआ है तो ये जमा है। ला तस्कुर जज़म पे खत्म होगा, ये वाहिद है। ला तस्कुरू वाव अलिफ लिखा हुआ है तो ये जमा है। तुम सब मत जिक्र करो, तो उस्कुर जिक्र कर, उस्कुरू जिक्र करो। ला तस्कुर मत जिक्र कर, ला तस्कुरू मत जिक्र करो। अब आप सब दोहराएं मेरे साथ। उस्कुर, मदद कर। ला तस्कुर मत जिक्र कर। ला तस्कुरू मत जिक्र करो। हम्म, मैं सवाल करती हूँ, आप जवाब दें। उस्कुर, अस्कुरु। उस्कुरू। हाँ, मैंने आपसे कहा याद कर, जिक्र कर, आपने कहा मैं जिक्र करता हूँ या करूंगा। मैंने आप सबसे अरबी में कहा आप सब जिक्र करो, तो आप सब ने जवाब दिया हम सब जिक्र करते हैं या करेंगे। ठीक है। तो अमर का जवाब मुजारे से आया करता है। यहाँ फेले अमर वाले टेबल में से लफ्ज आएगा और जवाब में फेले मुजारे वाले टेबल से जवाब आएगा। अच्छा, किसको याद करना है? कोई लफ्ज कुछ लिख दें। अल्लाह, सबसे ज्यादा तो अल्लाह को याद करना चाहिए, तो हम अल्लाह वाला लफ्ज लिखकर प्रैक्टिस करते हैं। उस्कुरिल्लाह, ये जो रा के नीचे जेर है ना, ये सिर्फ इसको अल्लाह वाले लफ्ज से मिलाने के लिए लिखी है। लेकिन हा के ऊपर जो जबर है ना, ये गौर करने की चीज है। इसका मतलब है अल्लाह को याद करो। ये जबर का जवाब मतलब है को। ठीक है, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट बन गया, इसके ऊपर असर हो रहा है। याद कर अल्लाह को। अस्कुरुल्लाह, मैं अल्लाह को याद करता हूं या करूंगा। मैं सबसे पूछूं तो क्या आप सब जवाब क्या देंगे? उस्कुरुल्लाह का जवाब नस्कुरुल्लाह, यानी आप सब अल्लाह को याद करो। आप कहेंगे हम सब अल्लाह को याद करते हैं। अच्छा, अब आबिदूना वाले टेबल, ये जिस पे आज हमने सूरह काफिरून पढ़ी है, वो सारे अल्फाज उसमें, इस उस वाले अल्फाज इसमें लिखे हुए हैं। जैसे आपने ये अबत्तुम वाला लफ्ज आपने पढ़ा है, आपने आबुदू वाला लफ्ज उसमें पढ़ा है, आपने ताबुदूना वाला लफ्ज उसमें पढ़ लिया है। तो इसका अमर कैसे बनता है? ओ बुद, इबादत कर। ओ बुद, इबादत कर। ओ बुद, इबादत कर। ज्यादा लोगों को कहना होगा तो कहेंगे ओ बुदू, इबादत करो। ओ बुदू, इबादत करो।
उबुदू इबादत करो, ला ताबुद मत इबादत कर, ला ताबुद मत इबादत कर, ला ताबुदू मत इबादत करो, ला ताबुदू मत इबादत करो, उबुद इबादत कर, उबुदू इबादत करो, ला ताबुद मत इबादत कर, ला ताबुदू मत इबादत करो। अब आप सब दोहराएं। आप तो इबादत कर, इबादत कर, इबादत करो, ला तो इबादत कर। बस ये पढ़ते हुए लिखते हुए प्रैक्टिस करते हुए आपने ये ध्यान रखना है कि अमर में ना अलिफ के ऊपर पेश आ रही है, ठीक है, यहाँ पे पेश आ रही है, ये जबर नहीं बोलनी, ठीक है, क्योंकि जबर आप बोलेंगे ना तो वो ऐसे लगेगा जैसे आप ये वाला लफ्ज, ये जो मुजारे में लिखा हुआ आबुदू, तो वो ये बन सकता है, तो ये नहीं आपने बनाना अभी, ठीक है, अमर में अलिफ के ऊपर पेश आती है। अच्छा, जो कि खल्क करना, तख्लीक करना अल्लाह का काम है, पैदा करना सिर्फ अल्लाह करता है, इसलिए हम अमर और नहीं की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, ठीक है, मैं इसकी प्रैक्टिस नहीं आपको करवाऊंगी, आप नहीं करेंगे, आपने अभी बस मुझे एक दफा सुन लेना है गौर से कि मैं क्या बोल रही हूँ, क्या इशारा कर रही हूँ, इस पे हम ना प्रैक्टिस नहीं करेंगे। प्रैक्टिस की वजह ये, लेकिन ये आपने सीखना है, ये आपको आना चाहिए। प्रैक्टिस सिर्फ इसलिए नहीं कर रहे कि हम अल्लाह का अदब और अल्लाह का एहतराम कर रहे हैं, कि तख्लीक अल्लाह के अलावा और किसी का काम नहीं है, तो हम इसको बार बार दोहराएंगे नहीं। उखलुक पैदा कर, उखलुकू पैदा करो, ला तखलुक मत पैदा कर, ला तखलुकू मत पैदा करो। ये आपका होमवर्क है, अब आपने इसको घर में बैठ के इसकी समझना है और याद करना है। नुक्ता तालीम क्या है इसका मैं नहीं बताएं, जरा इन किस किस को याद है, भूल गए? बेशक, नहीं, बेशक तो मतलब नहीं होता इनका, पता है मैंने आपको ये कितनी दफा सिखाई हुई है ये बात। अगर अगर, यस, अगर है। अच्छा, जिन्होंने बेशक कहा है ना, असल में क्या है, उन्हें मिसाल याद नहीं रही। इन, अन, इन्ना, अन्ना, चारों लफ्ज मिलते जुलते हैं, मैंने ये आपको पहले भी बताया था कि आपको इनके मैनी भूल सकते हैं, ये मिक्स हो सकते हैं दूसरे के साथ, जैसे अभी सिस्टर ने मिक्स कर दिया, मैंने पूछा इन, और वो समझ रही थी ये इन्ना कह रही हैं, और उन्होंने जवाब दिया इनका मतलब होता है बेशक, इनका मतलब अगर होता है, इन्ना का मतलब बेशक होता है। अगर आप चाहती हैं कि आपको आइंदा ये कभी ना भूले, तो पता है इसका क्या तरीका है, आप इसको मिसाल के साथ याद करें। इन अकेला याद करेंगी आपको भूल जाएगा, अगर आप कहें ना इंशा अल्लाह मिसाल के साथ, फिर आपको इनका मैंने कभी नहीं भूलेगा, क्योंकि इंशाअल्लाह हम रोज बोलते हैं, और इसका मतलब होता है अगर अल्लाह ने चाहा, अगर अल्लाह चाहे, इंशाअल्लाह अगर अल्लाह चाहे। अब आपको पता चला ना कि अगर हम किसी लफ्ज को सीखना चाहते हैं तो वो अकेला लफ्ज भूल जाता है, हमें मुश्किल से सीखा जाता है। अगर हम उस एक लफ्ज को मिसाल के जरिए याद करें तो उस लफ्ज का मैनी याद रहता है और सीखना आसान होता है। तो इस तरह मैनी भी दूसरे में गड़बड़ नहीं होते। अब इस लफ्ज की मिसाल को जहन में लाएं तो इंशाल्लाह इसका मैनी भी याद हो जाएगा। लफ्ज के मैनी याद हो जाएं तो आपको पहली मिसाल याद रखने की फिर जरूरत नहीं होती, इंशाल्लाह इंशाल्लाह की कुछ दफा प्रैक्टिस करने से इनका मैनी आपके जहन में खूब जाएगा, फिर आपको कभी नहीं भूलेगा। इसलिए आपको हर बार इंशाल्लाह से मिसाल से उसका मैनी याद लाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो अगर आप अल्फाज को मिसालों से सीखें, वो मिसालें जो हम रोज इस्तेमाल करते हैं, अक्सर इस्तेमाल करते हैं, हम जानते हैं, और उन मिसालों से हम उन अल्फाज को याद रखें तो मैनी जल्दी याद होंगे, जल्दी याद आएंगे, और एक लफ्ज का मैनी दूसरे को नहीं जाएगा, जैसे अभी आपने इन में देख लिया इंशाअल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपका सबक नंबर 16 मुकम्मल हो गया, आपने 194 लफ्ज सीख लिए हैं। ये 194 लफ्ज कुरान में 38,531 दफा आए हैं, आपके रिमाइंडर्स हैं, आपने इनको अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना है, रोज की रूटीन का। जो आज आपने सीखा है, आज का सबक बहुत अहम था, इसको दूसरों को भी सिखाएं,
दूसरों तक पहुंचाएं, खुद भी अमल करें, और जहां तक दूसरों से अमल करवा सकते हैं दूसरों से भी करवाएं। और आपने जो सीखा है इसे दूसरों को सिखाएं, ताकि आपको इसका ज्यादा फायदा हो, आप खुद ज्यादा अच्छा सीखें। और फिर वो एक से दो और दो से आगे बढ़ता जाए, वो इल्म आगे फैलता जाए। अगर आपको टीचर बनने के लिए, सिखाने के लिए ट्रेनिंग चाहिए, तो हम आपको वो भी देंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।